बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह आज भी हम अपना मुताला प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम रहमतुल्लाह अलैह की किताब इस्लाम का निज़ाम तालीम अहद रिसालत खिलाफत राशिदा और बनी उमैया का मुताला कंटिन्यू करेंगे, जारी रखेंगे। और अभी तक हमने आज का जो प्रोग्राम है वो छठी निश्त है। इससे पहले हम लोग 5 निश्त कर चुके हैं और इन निश्त में हमने पेश रफ्त, पेश लफ्ज़ और बाब अव्वल अहद रिसालत मक्की दौर मुकम्मल किया और बाब दोम अहद रिसालत मदनी दौर इल्म फ़जीलत और अहमियत के 10 टॉपिक हमने कवर कर लिए थे। आज हम इसका 11वें टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे, जो है मुसलमान माशरे का तरगीब, ज़िम्मेदारी, तरीक़ा फ़हमाइश और दीनी तालीम का लाज़मी निसाब। इसके बाद बाब 2 मुकम्मल हो जाएगा इंशाअल्लाह और फिर हम बाब 3 को इंशाअल्लाह शुरू करेंगे, जो है अहद रिसालत मदनी दौर मकासिद तालीम व निसाब है। इसके 2 चैप्टर 1 तक 11 हिजरी और तालीम के मकासिद इंशाअल्लाह आज की नशिस्त में हम लोग मुकम्मल करेंगे। तो इसका जो बाब 2 का जो चैप्टर जो है कि मुस्लिम माशरे की तरगीब, इसको मैं दोबारा कल से कंटिन्यू करता हूँ। माशरे और रियासत की ज़िम्मेदारियों का अंदाज़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से लगाया जा सकता है। अब्दुर्रहमान बिन अफ़ज़ी बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा खुतबा दिया। इसमें आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के बाज़ गुरोहों की तारीफ़ की और फिर फरमाया, लोगों को क्या हो गया है कि वो अपने पड़ोसियों को न फ़िक़्ह की तालीम देते हैं, न इल्म सिखाते हैं, न वाज़ करते हैं, न नेकी का हुक्म देते हैं, न बुराई से मना करते हैं। क्या हो गया है लोगों को कि वो अपने पड़ोसियों से न फ़िक़्ह सीखते हैं, न वाज़ सुनते हैं। खुदा की कसम, या तो लोग अपने पड़ोसियों को तालीम दें, फ़िक़्ह सिखाएं, वाज़ कहें, नेकी का हुक्म दें, बुराई से रोकें, और लोग अपने पड़ोसियों से इल्म हासिल करें, फ़िक़्ह सीखें और बात सुनें, वरना मैं जल्द इनको सज़ा दूँगा। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही पावरफुल हदीस है और इन्होंने अल्लाह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसियों को और अपने पड़ोसी गुरुओं को तालीम देने की तलकीन फरमाई है। जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है ज़िम्मेदारी। इस हदीस से मालूम होता है इस्लामी नुक्ता नज़र से तालीम हासिल करना, तरबियत हासिल करना अफराद की और गुरुओं की अपनी ज़िम्मेदारी है, जिस पर हुकूमत उनसे बाज़ कर सकती है। दूसरों की तालीम देना, दूसरों को तरबियत करना पड़ोसी अफराद और पड़ोसी गुरुओं की ज़िम्मेदारी है, जिस पर हुकूमत उनसे बाज़ कर सकती है। ज़िम्मेदारी इस कदर अहम है, अगर गुरूह या कोई माशरा ज़िम्मेदारी नहीं अदा करता तो काबिल मुआख़ज़ा करार पाता है, इनको सज़ा दी जा सकती है। हुसूल इल्म की राह में हायल हर किस्म की मुश्किलात दूर करना, तालीम व तदरीस और दीनी तरबियत का सहल हुसूल बनाना इस्लामी माशरे और इस्लामी हुकूमत की बुनियादी फ़राइज़ में शामिल है, जिस पर इनका मुआख़ज़ा किया जा सकता है। फिर एक और टॉपिक शुरू कर रहा हूँ, तरीक़ा फ़हमाइश। इस हदीस से अफराद और गुरोहों की तरबियत का अजीब तरीक़ा मालूम हुआ। इस हदीस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला मुतालका का नाम सहीहतन नहीं लिया, फिर इंतहाई गैर जानिबदाराना अंदाज में नहायत मोहताद अल्फाज में इन पर गिरफ्त की। पूछने पर एक ही जुमला बार बार दोहराया, इसमें कोई इजाफा नहीं किया, मज़म्मत का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, कोई ऐसी लफ्ज़ ज़माने मुबारक से अदा नहीं किया जिससे कबीले की सुबकी होती हो और इज़्ज़त नफ्स को ठेस पहुँचती हो। सारी गुफ्तगू का इस्लाह हाल की महवर पर घूमती है। इस गुफ्तगू में तहकीर का अदना सा शायबा भी नहीं पाया जाता है। उस्तादों के लिए, मुरब्बियों के लिए, अवाम से मामला करने वाले असहाब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज़ अमल तरबियत का बेहतरीन नमूना है। इसमें बड़ी हिकमतें पनाह हैं, इसका अपना नमूना बनाया गया है। फिर एक और टॉपिक शुरू होता है, दीनी तालीम का लाजमी निसाब। इस हदीस में ज़मनन दीनी तालीम का लाजमी निसाब मालूम हो गया।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک تعلیم کا وہ کم از کم حصہ کیا ہے جس کا جاننا مسلمان کے لیے فرض ہے، لازمی ہے، جس کے نہ جاننے پر وہ خود معاشرہ اور حکومتیں قابل مواخذہ قرار پاتی ہیں۔ نمبر 1 نوشت و خواند، نمبر 2 قرآن مجید کا پڑھنا، نمبر 3 فقہ فہم دین کا حاصل ہونا۔ تعلیم کے ساتھ عملی حصہ، تربیتی حصہ بھی لازم ہے۔ دوسروں کو واعظ نصیحت کرنا یعنی دعوت دین دینا، نیکیوں کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا یعنی معاشرے کی اصلاح و تطہیر کرنا، یہ سب دین کا لازمی نصاب قرار پایا ہے۔ اب میں اس کا باب 3 عہد رسالت مدنی دور مقاصد تعلیم و نصاب پڑھ رہا ہوں۔ جو پہلا ٹاپک ہے 1 تا 11 ہجری، اس کے اندر جو پہلا ٹاپک ہے وہ ہے تعلیم کے مقاصد۔ اللہ تعالیٰ نے وضاحت سے ان مقاصد کا اعلان کر دیا ہے جن کے لیے نبی کو دنیا میں مبعوث فرمایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ سورہ جمعہ کی نمبر 2 آیت ہے، وہی ہے جس نے امیوں ناخواندہ کے اندر ایک رسول خود انہی میں سے اٹھایا جو انہیں ان کی حکمت سناتا ہے، ان کی زندگی سنوارتا ہے، ان کی کتاب کو اور حکمتوں کو تعلیم دیتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے۔ اس آیت سے تعلیم کے مقاصد 4 معلوم ہوتے ہیں۔ نمبر 1 قرآن مجید، تلاوت، قرات، مفہوم، تفسیر۔ قرآن مجید کی آخری کتاب ہدایت ہے۔ قرآن مجید آخری کتاب ہدایت ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی مرضی اور منشا اپنے بندوں کو بتا دی ہے، اس لیے اس کا جاننا، سمجھنا اور پھیلانا نہایت ضروری ہے۔ زندگی سنوارنے کے مفہوم میں سب بڑی وسعت ہے۔ ہدایت الہی کی روشنی میں رسول انسانوں کی زندگی سنوارتے ہیں، ان کے افکار و خیالات، اخلاق و عادات، معاشرے و سیاست، تمدن و تہذیب، غرض کے ہر چیز کو سنوارتے ہیں، پاک اور پاکیزہ بناتے ہیں۔ نمبر 3 رسول انسانوں کی کتاب الہی کی تعلیم ہے، جس میں جو حکمتیں ان کو بیان کرتا ہے، ان کو انضباط زندگی کے معاملات پہ پڑھ کرنا سکھاتا ہے، آداب زندگی سکھاتا ہے، صاف ستھری زندگی بسر کرنا سکھاتا ہے۔ ان سب مقاصد کا تعلق تعلیم سے ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث ابن ماجہ کی ہے، مجھ کو معلم بنا کر بھیجا گیا ہے۔ ہجرت سے قبل مصعب بن عمیر کو اہل مدینہ کی تعلیم کے لیے بھیجتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو تعلیم کے مقاصد بیان کیے تھے، وہ یہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اہل مدینہ کو قرآن کی تعلیم دو، اسلامی احکام سکھاؤ اور دین فہمی پیدا کرو۔ اس طرح عبداللہ بن ابزی کی حدیث میں ہے جو سابق میں گزر چکی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لازمی نصاب کا ذکر فرمایا، وہ یہ ہے، قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرنا، دین کا فہم حاصل کرنا، دوسروں کو واعظ و نصیحت کرنا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا۔ انبیاء کرام کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کا خطاب عوام الناس سے ہوتا ہے، وہ عوام الخواص سب کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں، عقل عام اور فہم عام سے اپیل کرتے ہیں، وہ مراقبہ و مجاہدہ کا ذکر کرتے ہیں، نہ تجلیات نہ مشاہدہ کا ذکر کرتے ہیں۔ مادی طبی علوم ان کے موضوع نہیں ہوتے، وہ انسانوں کے اخلاق و کردار کی تربیت کرتے ہیں، وہ لوگوں کی راہ راست کی ہدایت کرتے ہیں، وہ احکام کی حکمتیں بہت کم بیان کرتے ہیں، البتہ احکام کی فضیلتیں بیان کرتے ہیں، اس کا اجر و ثواب کا ذکر کرتے ہیں، ترغیب دیتے ہیں۔ میں آج اپنا ٹاپک یہاں ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ کل میں اس کا دوسرا ٹاپک قرآن مجید کی تعلیم شروع کروں گا۔ جزاک اللہ خیرن، خدا حافظ۔